अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉकिंग टीवी। मैं हूं आरिफ चौधरी। सूद लेने वाला और सूद देने वाला दोनों लानती और जहन्नमी हैं। और एक और बात याद रखें कि सूद के लेन देन के दरमियान तहरीर लिखने वाला या इसमें किसी भी किस्म की कोई गवाही डालने वाला दोनों लानती और जहन्नमी हैं। ये बात सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूं, ये मेरी मुकद्दस किताब कुरान पाक में फरमाया गया है। बहैसियत मुसलमान कौम हम सब ये बात अच्छे तरीके से जानते हैं कि सूद एक लानत है, लेकिन हम इसके बारे में कोई कुछ करता नहीं, कुछ कर सकता भी नहीं, क्योंकि हम कोई जाके इनसे लड़ाइयां हर एक एक मोहल्ले में 20-20 50-50 लोग ये कारोबार कितने लोगों से लड़ेंगे। लेकिन इनके खिलाफ आवाज बुलंद करके भी हम अपना फर्ज अदा कर सकते हैं। इनके खिलाफ इनकी निशानदही करके इनके खिलाफ बोल के हम जहाद करेंगे, और ये जहाद हमको करना चाहिए। पहले ये कारोबार चीदा चीदा लोग किया करते थे, अपना मतलब लोगों को पैसे दे के और इंटरेस्ट लेके, इसका नाम इंटरेस्ट रख दिया गया सूद को तोड़ के। इंटरेस्ट पे पैसे दे के और उनसे महाना के हिसाब से पैसे वसूल कर लिया करते थे। लेकिन ये कुछ सालों से ये काम सरेआम बाजारों में गलियों में सरेआम किया जा रहा है और कोई इसके खिलाफ बोलता नहीं। मिसाल के तौर पे किस्तों की जो दुकानें हैं, ये क्या है, ये सारा सूद का कारोबार कर रहे हैं। लेकिन इसमें कई ऐसे अनासिर हैं जो किस्तों के नाम पे के ऊपर बैठकर सिर्फ सूद का कारोबार कर रहे हैं। वो आपको मैं बयान करूंगा वो कैसे। सबसे पहले तो किस्तों वालों का टारगेट होते हैं शरीफ लोग, क्योंकि शरीफ आदमी जो वाइट कॉलर होता है, जो सफेद पोश होता है, उसने सूद पे पैसे लेने हैं या सूद पे कोई चीज ली है या कोई भी ऐसा काम किया है, तो उसकी कोशिश ये होगी कि मेरे साथ वाले मेरे घर वालों को भी ना पता चले कि मैंने ये ऐसा काम किया है, क्योंकि उसको पता है ये तो लानत है। ये शरीफ लोगों को टारगेट करते हैं और उनको पैसे देते हैं कि कोई नहीं, शरीफ आदमी है, जब मर्जी उसके घर पे जाकर दरवाजा नॉक करेंगे, फिर घर खटखटाएंगे तो ये पैसे वसूल कर लेंगे। और ऐसा ही होता है। जो कोई दे नहीं सकता उसके घर जब ये जाते हैं ना, तो आप यकीन करें, ऐसे लगता है कि जैसे कोई यजीद आ गया किसी के पास ना, ये उसके घर जाके वो तमाशा लगाते हैं। फिर वो बेचारा अपनी इज्जत के मारे इनको पैसे पे करता है। कई मामला सालों से आते रहे हैं कि जी मैंने चीज ली 50,000 की और मैं 90,000 दे चुका हूं और अभी भी मेरा 60,000 बाकी है। बंदा इनसे पूछे कि इनको खुदा का खौफ नहीं, इनको मरना ही भूल चुका है। लेकिन जब ये मामला बढ़े तो फिर हम जैसे कई ऐसे मुआशरे के अपने अपने इलाकों के कोई बासर, कोई इज्जतदार, कोई मशहूर लोग, फिर जब गरीब गुरबा आके कोई बेचारा मजलूम आके अपनी कहानी सुनाता था, तो उसके बाद फिर जो सूदखोरों को बंदा फिर कहता है कि ये जुल्म है, तो कर करा के इसका सारा टाई अप करवा दिया जाता है। और सूदखोर कहता है ठीक है, मैंने जो ले लिया माफ कर दें, और जो इसने दे दिया माफ कर दें, मामला टाई अप हो जाते हैं। उसके बाद सूदखोर ने देखा कि ये तो मामला फिर हर कोई किसी ना किसी को ले आता है और मैं बदनाम भी होता हूँ, मेरा प्रॉफिट भी कम होता है। तो इन्होंने टारगेट किया सरकारी मुलाजमीन को। अब सरकारी मुलाजमीन कौन से कि जो बेचारे 30-30 40-40 हजार तनख्वाह पे जॉब कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं। और इनमें भी खास करके ये चुनते हैं उन लोगों को कि जो लोग गरीब और निहायत मजबूर होते हैं। वो ज्यादातर ये टारगेट किया जाता है क्रिश्चियन लोगों को, जो कि हमारे लिए बड़े काबिल एहतराम हैं, क्योंकि हमारे झंडे में सफेद रंग इन लोगों के लिए रखा गया है, कम्युनिटी के लिए। अब ये टारगेट इनको क्यों करते हैं? क्योंकि ये होते हैं सरकारी एम्प्लॉइज। अब जिस तरह एक मैं आपको मिसाल देता हूँ, ये जो गलियों में जो स्वीपर और ये जमादार सरकारी बेचारे अपनी सुबह उठते हैं और पूरा इलाका साफ करते हैं, इनकी तनख्वाह कितनी है? 34-34 35-35 हजार, 30-30 हजार, 32-32 हजार तनख्वाह है इनकी। अब ये इनको टारगेट क्यों करते हैं? क्योंकि जब इनको पैसे दिए जाते हैं तो इनके पैसे सेफ हो जाते हैं। वो कैसे कि देते हैं इनको, मिसाल के तौर पे 2 लाख दिया तो इनसे लिखवाते हैं 4 लाख। 4 लाख लिखवाने के बाद लिखा ये जाता है कि ये हमने इनको एसी दिया या हमने इनको एक टीवी दिया, एक फ्रिज दिया, तो इसकी मालियत 4 लाख बनती है, जो इसने हमें माहवार इस तरह पे करनी है। हालांकि ऐसा नहीं होता। होता यह है कि ये सरकारी मुलाजमीन को जब देखते हैं मजबूरी के तहत कोई बेचारा जाता है, किसी घर में बीमारी आ जाए, किसी को तकलीफ आ जाए, कोई शादी आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, तो अमीर आदमी को आ जाए, अमीर आदमी को 100 बंदे पैसे लाइनों में लेके खड़े होते हैं कि पैसे कहाँ जाने हैं, मिल ही जाने। तो गरीब आदमी को तो उसके सगे बहन भाई पैसे नहीं देते, कोई उधार देता ही नहीं, क्योंकि तो गरीब आदमी है। तो वो गरीब आदमी जब इनसे रुजू करता है तो ये उसको कहते हैं हाँ भाई तकलीफ बयान करो। वो कहता है जी मुझे पैसे चाहिए।
تو ساری روح سننے کے بعد اس کا سارا نچوڑ نکالتے ہیں کہ یہ ایٹ دا اینڈ صرف ایک سرکاری ملازم ہے، اس کے آگے پیچھے کوئی اتنا اثر و رسوخ والا نہیں. اس سے کیا کرتے ہیں، اس کو پیسے دیتے ہیں. پیسے دینے کے بعد دستاویز یہ لکھی جاتی ہے جس کو اسٹامپ کہا جاتا ہے، یا کچھ بھی اپنا یہ انہوں نے پیپر جو بنائے ہوئے ہیں کہ جی ہم نے اس کو ایک فریج دیا، ایک ٹی وی دیا، ایک اس کو ہم نے کوئی یہ دے دیا، وہ لکھی چیزیں جاتی ہیں، حالانکہ اس کو دیتے کیش ہے. اس کے عوض اس سے ایک اسٹامپ لے لیتے ہیں، اسٹامپ لکھوا لیتے ہیں، سائن انگوٹھے کروا لیتے ہیں، پھر اس سے ایک پر نوٹ لکھوا لیتے ہیں، اس کے سائن انگوٹھے کروا لیتے ہیں. اور اس کا اے ٹی ایم کارڈ، کیونکہ ان کی تنخواہ بینک میں آتی ہے، ان کو کیش نہیں دی جاتی نا، بینک میں آتی ہے، اس کا اے ٹی ایم کارڈ بھی اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، اس کی چیک بک بھی اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، تاکہ جب تنخواہ آئے اے ٹی ایم کارڈ ماریں گے اور پیسے کیش ہیں، نہ کسی سے مانگنے کی ضرورت اور نہ ہی کوئی مسئلہ. یہ تو ٹھیک ہے. اب دیتے یہ 4 لاکھ ہیں یا دیتے یہ 3 لاکھ ہیں، اور آپ یقین کریں گے کہ یہ 6 لاکھ 7 لاکھ وصول کرتے ہیں. اب میں اس کی آپ کو ایک زندہ مثال دیتا ہوں کہ میرے ہی علاقے کا ایک سویپر ہے، میں اس کی کہانی سن رہا تھا. وہ بتاتا ہے کہ مجھے پیسوں کی ضرورت پڑ گئی اور میں نے کوئی نناریاں چوک میں کوئی قسطوں والا ہے، اس سے میں نے جا کے کہا کہ جی مجھے پیسے چاہیے. اس نے پوچھا کیا کرتے ہو، میں نے کہا جی سرکاری ملازم ہوں، سویپر ہوں علاقے کا. اس نے کہا کتنی تنخواہ ہے، جی اتنی تنخواہ ہے، کتنے پیسے چاہیے، 4 لاکھ روپیہ چاہیے. اس کو 4 لاکھ روپیہ دیا جاتا ہے کیش، لکھا جاتا ہے یہ چیزیں دے دیں، اور سود ڈال کے رقم 8 لاکھ بنتی ہے. 4 لاکھ دیتے ہیں، 8 لاکھ روپے کا اسٹامپ اور تحریر لکھوا لیتے ہیں، اور اے ٹی ایم کارڈ اور سارا کچھ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں. وہ مجبور ہوتا ہے، اس کو ضرورت ہوتی ہے، وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں، یہاں 4 لاکھ دینا ہے، قسطیں ہی دینی ہے، مہینے کا چلا جائے گا. لیکن جب تنخواہ آتی ہے تو تنخواہ ریسیو کرنے کے بعد یہ اس کو فون کرتے ہیں کہ تیری تنخواہ آ گئی، 33,000 روپیہ تیرے اکاؤنٹ میں آ گیا. تو آ کے پیسے 500 روپیہ اس کو دے دیتے ہیں، 32,500 روپیہ کاٹ لیتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ وہ غریب آدمی جو پورا مہینہ گلیوں محلوں بازاروں کو صاف کرتا ہے اور 500 روپیہ ان سے لے کے چلا جاتا ہے اور 4 لاکھ لے کے 8 لاکھ ادا کرتا ہے، تو کیا میں اس کے بارے میں اگر سنوں اور اس کو خاموش رہوں تو کیا میں مسلمان کہلاؤں گا؟ میں تو خاموش نہیں رہ سکتا. میں دیکھنا یہ چاہتا ہوں کہ میری قوم اور میری مسلمان اور غیرت مند قوم اگر اس کے بارے میں جو کچھ جانتی ہے، اس کے بارے میں اپنی کتنی آواز اٹھاتی ہے، اپنا کتنا کردار ادا کرتی ہے. کچھ نہیں کرنا آپ لوگوں نے، یہ نہیں کرنا کہ مطلب اپنے محلے کے قسطوں والے سے لڑیں، کم از کم ان کو نشاندہی تو کریں، ان کو ہائی لائٹ تو کریں، تاکہ ہمارے حکمران جو سو رہے ہیں اور ہماری جو بھی مطلب مقتدر حلقہ ہے، ان کے کانوں تک کوئی بات چلی جائے تو یہ جہاد ہوگا. اب آپ نے یہ سارا مواجرہ سن لیا اور آپ نے دیکھ لیا، یہ تو صرف ایک چھوٹی سی میں نے آپ کو بات بتانے کی اور سمجھانے کی کوشش کی ہے. یہ ایک غریب آدمی کی کہانی سنائی ہے. آپ یقین کریں، میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ جتنی کمیونٹی ہے، جتنی کرسچن کمیونٹی ہے، یہ جتنے سویپر ہیں، ان میں سے 98% سویپر ان کے جال میں پھنسے ہوئے ہیں. خدا را ان کی جان چھڑوانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. ہمیں آواز اٹھا کے کرنا پڑے گا. باقی کام اداروں کا ہے، اگر ان کے کان پہ جوں رینگی یا ان کو کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خدا کا خوف آیا تو وہ اس بارے میں غور کریں گے. اگر انہوں نے کر لیا تو میرا معاشرہ پاک ہو جائے گا ان ناسوروں سے. اس میں جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، میں جناب وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ سے گزارش کروں گا کہ خدا را سی سی ڈی جو آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے نا، یہ بہت سے اچھے کام کر چکا ہے اور کر بھی رہا ہے، جس سے میرے معاشرے میں جرائم کی روک تھام میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے سی سی ڈی نے. خدا را یہ کوئی 2 مہینے کے لیے یا 3 مہینے کے لیے یہ ٹاسک سی سی ڈی کو دیا جائے، اور یہ جو سود خور سرے عام بیٹھ کے دکانوں میں لوگوں کے ساتھ ڈکیتی کر رہے ہیں اور لوگوں کا کھانا خراب کر دیا، ان لوگوں نے گھروں کے گھر برباد کر دیے ہیں، ان کا تدارک کرنے کے لیے سی سی ڈی کا انوالو ہونا اس کام میں. حالانکہ یہ سی سی ڈی سے ریلیٹڈ نہیں ہے، لیکن میری ایک گزارش ہے کہ یہ اس کا اختیار سی سی ڈی کو دیا جائے، اور تاکہ یہ جو غریب لوگ ہیں یہ آپ کو جھولی اٹھا اٹھا کے دعائیں دیں. اگر آپ میری کہی ہوئی باتوں سے اور میری دی ہوئی رائے سے متفق ہیں تو کمنٹ باکس میں جا کے آپ نے اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے. اگر میں غلط کہتا ہوں تب بھی، اگر میں ٹھیک کہتا ہوں تب بھی، میں آپ کے کمنٹس پڑھ کے ان کا بھرپور جواب دینے کی کوشش کروں گا.
اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔